स्विच लगाता हूँ तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा फैन ऑन हो चुका है बिल्कुल सही तरीके से, और हमारा सेट भी ऑन है। तो दोस्तों बस इसमें यही फॉल्ट था, इसके अलावा और कोई फॉल्ट नहीं था इसमें। ये दो रेजिस्टेंस है और ट्रांजिस्टर जल चुके थे जो हमने लगा दिए हैं। सेट हमारा बिल्कुल ओके है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। वालेकुम दोस्तों, ये एक सप्लाई आई है हमारे पास रिपेयर होने के लिए। देख सकते हैं ये मीडियम चाइना है, 12 वोल्ट 30 एम्पियर की सप्लाई है। तो ये वाली सप्लाई है दोस्तों। पहली दफा खोलेंगे इसको, पहले नहीं खुली हुई। तो यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, ये यहाँ पे 1 10 शो होता है। तो इसको खोलते हैं और चेक करते हैं, क्योंकि ये खराब कंडीशन में आई है हमारे पास। तो मैं इसको खोलता हूँ, आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों हमने बोल्ट खोल लिया है, इसको थोड़ा सा हम पीछे की तरफ धक्का देंगे तो ये ठीक तरफ हो जाएगी, यहाँ से ऐसे हुए देखिए। अब इसको उठा लेंगे ऊपर, तो देख सकते हैं इसमें एक तरफ फैन लगा हुआ है और ये इसकी सप्लाई है। जैसे 20 एम्पियर वाली सोगो वाली सप्लाई आती है, तो फैन को हम निकाल लेंगे, ऐसे अलग कर लेंगे। तो दोस्तों सेम वैसे ही है जैसे सोगो की सप्लाई आती है ओरिजिनल वाली। ये देखें यहाँ पे लगे हुए हैं आउटपुट साइड पे, और ये इनपुट साइड पे बड़े वाले एफएटी लगे हुए होती है, बड़ी वाली सुइयां लगी हुई है, और एक छोटी लगी हुई है एक बड़ी, और इसमें लगती दोनों बड़ी है। ये शायद पहले किसी ने खोला है शायद। तो साइड बोल्ट खोल लेते हैं, यहाँ से हम इस बोर्ड को बाहर निकालते हैं, फिर इसकी कंडीशन चेक करते हैं। तो दोस्तों ये भी अच्छी सप्लाई है। इस पे वाटर पंप चलाया जाता है, जो पानी वाला पंप होता है, डीसी 12 वोल्ट पे चलाते हैं, उस पे चलती है। और इसके ऊपर कूलर फैन भी चला सकते हैं। डीसी कोई भी चीज हो 12 वोल्ट की, आप इजीली इस पे चला सकते हैं। इससे बैटरी भी चार्ज हो सकती है, क्योंकि यह 30 एम्पियर का अच्छे वाला चार्जर है। चार्जर के हिसाब से भी यूज कर सकते हैं और सप्लाई के हिसाब से भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको इसलिए दिखाया कि वीडियो पूरी तरीके से आपको समझ आ सके। तो अब हम इसको बाहर निकालते हैं। ऊपर की तरफ ऐसे थोड़ा सा ऊपर निकाल के इस तरह से, ये सप्लाई है दोस्तों। तो अब इसके कंपोनेंट चेक करते हैं। दोस्तों ये वाला नंबर लगा हुआ है 13 009 लगा हुआ है इसमें मॉसफेट, और ये वाला भी 13N 009 लगा हुआ है दोस्तों। ये छोटा लगा हुआ है, वो बड़ा है दोस्तों। दोनों एफएटी जली हुई है ये वाली, देख सकते हैं आप। तो इसकी जगह पे हम नई लगाएंगे, जहाँ से हमने निकाल ली है। और इसकी रेजिस्टेंस है, आप देख सकते हैं यहाँ पे रेजिस्टेंस से तकरीबन ठीक है। हम इनको चेक भी करेंगे। तो ये वाले जो हमने बाहर निकाले थे, और ये हमारे पास दूसरे हैं। एक वाला ये मिला है 9N 90, और एक ये दूसरा मिला है। इसका नंबर आपको वाज़ेह करा देते हैं। ये दो नंबर मिले हैं दोस्तों, तो यही लगाएंगे हम। ये लगा लेते हैं और आपको साथ ही दिखाते हैं इस बोर्ड में। तो दोस्तों ये रेजिस्टेंस भी दो ब्लास्ट हो चुकी है। यहाँ पे लगी हुई थी, आपको दिखा दें, एक यहाँ पे लगी हुई थी और दूसरी यहाँ पे, दोनों ब्लास्ट हो चुकी है। तो इसका नंबर चेक करते हैं।
اور اس کی جگہ پہ دوسری دیکھتے ہیں کون سی لگتی ہے. تو ہم نے یہ ٹرانسسٹر لگائے ہیں اس میں آپ کو واضح کر کے دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھیں C4242 اور 4243 تو یہ ٹرانسسٹر لگائے ہیں دوستو، کیونکہ اس میں جو موسفیٹ نہیں لگتے، اس والی ڈیوائس میں چارجر میں موسفیٹ نہیں لگتے. اور یہاں پہ ہم نے 10 اوم کی ریزسٹنس لگائی ہے اور یہاں پہ 12 اوم کی، کیونکہ ہمارے پاس 10 اوم کی نہیں تھی، ایک ہی بچی ہوئی تھی، تو ہم نے دونوں یہ لگا دی. تو اس میں صرف ٹرانسسٹر جلے ہوئے تھے اور یہ ریزسٹنس سے چلی ہوئی تھی. اب میں آپ کو سوئچ لگا کے چیک کراتا ہوں. تو دوستو میں ابھی سوئچ لگانے لگا ہوا، آپ نے دیکھنا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا فین بھی آن ہو چکا ہے یہاں سے، یہ والا، اور اس کی لائٹ بھی آن ہو چکی ہے، کیونکہ ہمارا سیٹ بالکل اوکے ہو چکا ہے دوستو. اب میں اس کے وولٹ کی آپ کو چیک کرا دیتا ہوں کتنے وولٹ ہے اس کے. تو دوستو میں اب وولٹ چیک کرنے لگا ہوں، آپ نے میٹر پہ دیکھنا ہے. یہ دیکھیں 12.88 وولٹ بھی اس کے بالکل اوکے ہے. تو اس میں جو ہے موسفیٹ نہیں لگتے، اس میں ٹرانسسٹر لگتے ہیں. میں نے پہلے بتایا تھا کہ اس میں موسفیٹ لگائیں گے، تو میں پہلے کی طرح جو سپلائر بناتا تھا اسی طرح سے بھول گیا تھا. تو میں نے جب نمبر اس کا نوٹ کیا تو وہ ٹرانسسٹر تھے، یہ والے جو ہے یہ ٹرانسسٹر لگے ہوئے تھے دوستو. جو پہلے الرجی سیور وغیرہ ہمارے پاس آتے تھے نا پہلے بننے کے لیے، لائٹوں والے، جلیبی والے، تو یہ اس میں بھی لگے ہوئے ہوتے ہیں. یہ والے سائز، یہ والا سائز لگا ہوا ہوتا ہے. تو یہ ٹرانسسٹر ہے دوستو. تو ہم نے اس سپلائی میں ٹرانسسٹر ہی لگائے ہیں، تو اس کی وجہ سے ہمارا سیٹ اب اوکے ہو چکا ہے. تو میں فین چلا کے دکھاتا ہوں. تو اگر چینل پہ نئے ہیں تو دوستو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو لازمی پریس کیا کریں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ کو مل جائے. ویڈیو کو پورا واچ کیا کریں. اگر آپ کو کوئی دقت ہوتی ہے کام کرتے ہوئے، کوئی مسئلہ بنتا ہے، تو آپ کمنٹس میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں. تو دوستو میں نے یہ تاریں لگا دی ہیں فین کی. تو آپ فین دیکھ سکتے ہیں جیسا ہم ہر ویڈیو میں دکھاتے ہیں، یہی فین ہے ہمارا. تو اب میں سوئچ لگاتا ہوں. دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا فین آن ہو چکا ہے بالکل صحیح طریقے سے، اور ہمارا سیٹ بھی آن ہے. تو دوستو بس اس میں یہی فالٹ تھا، اس کے علاوہ اور کوئی فالٹ نہیں تھا اس میں. یہ دو ریزسٹنس اور ٹرانسسٹر جل چکے تھے جو ہم نے لگا دیا ہے. سیٹ ہمارا بالکل اوکے ہے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.